बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं साजिद हाशमी और आप देख रहे हैं आरजे साजिद हाशमी यूट्यूब चैनल। रूम सल्तनत की तख्लीक करने वाले अजीम शख्सियात का मस्कन हुआ करता था, जैसे कि स्कीपियो, ग्राची, सीजर और ऑगस्टस। क्या उन्होंने सोचा होगा कि उनके मनपसंद रूम का दारुल हुकूमत कोई बदल डालेगा और फिर नए दारुल हुकूमत का नाम भी अपने नाम पर रखेगा? क्या ये उस वक्त के शहंशाह की खुद पसंदी थी या कुछ और? इन्हीं तमाम सवालों का जवाब आपको मिलेगा आज की इस वीडियो में। तो चलिए नज़र दौड़ाते हैं उन अनासिर पर जो रूम के दारुल हुकूमत तब्दील होने की वजह बने। नंबर 1, हर तरफ से धमकियों और हमलों का खौफ। बहरान के दौरान रूम को सबसे बड़ा मसला दरियाए डेनोब को अबूर करने वाले वहशियों के हमले और फारसियों का फरात को अबूर करने का था। मकाम के स्विच पर गौर करते वक्त ये शायद सबसे अहम चीज़ है कि रूम, जिसके शुमाल में पहाड़ी सिलसिला कोहे अतलस है, के जरिए काफ़ी अच्छी तरह से दिफा किया गया था, जो कि जंग के किसी भी महाज से बहुत दूर था। हमले के शहंशाह तक खबरों को पहुंचने में जितना वक्त लगता था और उसके बाद शहंशाह को लश्करों को इकट्ठा करने और फिर हमले को रोकने के लिए हरकत में लाने में जितना वक्त दरकार होता था, उतना वक्त हमलावर फौजों के लिए गौल को जलाकर राख कर देने के लिए काफ़ी था। यही वजह है कि बहुत से शहंशाह, मिसाल के तौर पर मार्क्स और येलियस, ने सिर्फ सरहदों पर खुद डेरे डाले या कम अज़ कम अपने इंतहाई बासलाहियत जर्नलों को उनके लिए ऐसा करने के लिए भेजा। लेकिन ये कि इस अमल से ही कई मसाइल ने जन्म लिया। इतालिया के आबाई सूबे से बहुत दूर गौल के शुमाल में लश्कर मुकम्मल तौर पर अपने जर्नेलों पर कपड़ों और खुराक के लिए मुनहसिर थे, यहाँ तक कि तनख्वाहों के लिए भी। इसका मतलब ये था कि कमज़ोरी की मामूली सी इलामत ज़ाहिर होने पर दूर दराज के लश्कर अपने कमांडर शहंशाह का ऐलान करने और दारुल हुकूमत पर लासीजर मार्च करने के लिए तैयार हो जाते थे। चूँकि लश्कर ज़्यादातर उन सूबों में तैनात थे जहाँ पर वो पैदा हुए थे, इसलिए उनमें से अक्सर को इस बात की परवाह नहीं थी। बहरहाल इस तरह कुस्तुनतैन खुद शहंशाह बनकर आया कि जब एक लश्कर ने उसको शहंशाह का एजाज़ दिया। वो यार्क बरतानिया में था जब उसके वालिद का इंतकाल हुआ, और अगरचा उसके वालिद ने उसे ऑगस्टस करार दिया था, ये सिर्फ उनके मातहत खिदमत करने वाले वफादार लश्करों की मदद से था। वो तख्त के एक और दावेदार से लड़ने में कामयाब हुआ। अपने दौरे हुकूमत में कुस्तुनतैन ने बहुत सी अहम तब्दीलियाँ की, जिनमें दारुल हुकूमत को उसकी जाए पैदाइश रूम से दूर बाज़ंतीन शहर मुंतकिल करना भी शामिल है, जिसका नाम जल्द ही नोवा रोमा यानी नया रूम रखा गया। और फिर खुद शहंशाह के नाम कॉन्स्टेंटाइन के बाद कुस्तुनतुनिया रख दिया गया है। अपने दारुल हुकूमत को कुस्तुनतुनिया मुंतकिल करके कुस्तुनतैन ने अपने इक़्तिदार की कुर्सी और डुनियोब, फरात और डासिया की परेशान कुन सरहदों, जहाँ पर हमेशा ख़तरात मंडलाते रहते थे, के दरमियान फासला ख़त्म कर दिया, जिससे बहरान और जंगी सूरत में नबर आज़मा होने के लिए तेज़ रफ्तार रद्द अमल और ज़्यादा साम्राज्य की इजाज़त दी जाने लगी। जबकि उस कदम से कॉन्स्टेंटाइन आइबेरिया और शुमाली अफ्रीका के बेशतर हिस्सों से दूर होने में कामयाब हो गया था। ये दोनों सूबे यूनान और मिस्र के मुकाबले में उस वक्त किसी हद तक बैक वाटर थे। शायद कार्थेज एक काबिल ज़िक्र इस्तिस्ना था, ये देखते हुए कि 300 ईस्वी तक मशरिक मगरिब के मुकाबले में कहीं ज़्यादा खुशहाल था। उसने एक और सतह पर भी हिकमत अमली को समझा, जबकि सरहदें नक्लो हरकत का एक बड़ा हिस्सा थीं। नक्शे को देखने वाला कोई भी शख्स देख सकता था कि राइन की चोटी जदीद इस्तंबुल रूम से आगे है। दारुल हुकूमत की नकल मकानी ने दरअसल कुस्तुनतुनिया की दूर दराज के ख़तरात का जवाब देने की सलाहियत में रुकावट डाली। उसका नतीजा ये हुआ कि उन ख़तरात ने कॉन्स्टेंटाइन को उन ख़तरात का ज़्यादा तेज़ी से जवाब देने दिया, जो निस्बतन लावारिस मगरिब के मुकाबले में खुशहाल मशरिक को तबाह करने के दर पे थे। जाहिर है कि दिफा की बात करते वक्त कुस्तुनतुनिया के जोग्राफियाई फ़ायदे का तज़किरा करने की ज़रूरत नहीं। नंबर 2, चमकदार सिक्के।
یہاں تک کہ روم کا شہنشاہ ہمیشہ زیادہ پیسوں کا خواہاں تھا۔ قسطنطنیہ کے بارے میں سب سے زیادہ قابل ذکر بات یہ ہے کہ یہ تہذیب کے دو بہت ہی خوشحال مراکز کے بیچ میں گھرا ہوا تھا۔ یونان، جو علماء اور دانشوروں کے علاوہ امیر لوگوں کی رہائشی مراکز کے لیے پسندیدہ مرکز تھا۔ ایتھنز اور تھیبس جیسے شہر خوشحال تھے، اور انطولیہ کے علاقوں میں بسنے والوں کے پاس خرچ کرنے کے لیے سونے کا مناسب حصہ تھا۔ وہ تاجر جو دونوں جگہوں کے درمیان منافع بخش کاروبار کرنا چاہتے تھے، ان تاجروں کے پاس دو راستے تھے، ایک کشتی رانی اور دوسرا پیدل چلنا۔ قسطنطین نے اپنا دارالحکومت وہاں منتقل کرنے سے قبل بھی بازنطین کے ذریعے بہت زیادہ پیسہ جمع کیا تھا۔ اپنے دارالحکومت کو نئے نام والے قسطنطنیہ میں منتقل کرنے کے بعد قسطنطین نے روزگار کے مواقع پیدا کرنے اور لوگوں کو شہر میں رہنے پر آمادہ کرنے کے لیے نئے گرجا گھروں، آبی گزرگاہوں، گٹروں اور دیگر تمام قسم کے بنیادی ڈھانچوں کی تعمیر پر بہت سا پیسہ خرچ کیا۔ مگر آگوسٹس نے روم کو اینٹوں کا مرکز پایا اور اس نے سنگ مرمر کا شہر چھوڑا تھا، تو یہ کہنا غلط نہ ہوگا کہ کانسٹنٹائن نے قسطنطنیہ کو سنگ مرمر کے شہر سے سونے کے شہر میں بدل ڈالا، جو فنون لطیفہ اور مضبوط عیسائی اخلاق کے مالک لوگوں کا مسکن بنا۔ نمبر 3، گریک انفلوئنس یعنی یونانی تہذیب کا اثر۔ جب قسطنطین آیا تو روم پر یونان کا اثر بہت زیادہ ہو چکا تھا۔ نوجوان اشرافیہ کے لیے سیکھنے کے مواقع کے لیے وہاں جانا ایک عام بات تھی۔ رومی یونانی اس طرح بولتے تھے جس طرح 18ویں اور 19ویں صدی کے یورپی لوگ فرانسیسی بولتے تھے، اور بہت سے جدید لوگ انگریزی جانتے تھے۔ اگرچہ یونانی 610 AD تک سلطنت کی سرکاری زبان نہیں تھی، اس کا رومی لوگوں پر واضح اثر پڑا۔ شہنشاہ ہیڈرن، جس نے AD 117 سے AD 138 تک حکومت کی، وہ یونانی ثقافت سے اپنی محبت اور لگاؤ کے لیے مشہور تھا۔ اس نے قسطنطنیہ کو، جو یونان کی سرزمین سے تھوڑی ہی دوری پر ہے اور روم سے بھی زیادہ یونانی ثقافت سے مزین ہے، کیمپ لگانے کے لیے بہترین جگہ بنا دیا۔ نمبر 4، مذہب اور کرپشن۔ قسطنطین کے منتقل ہونے کے انتخاب کی آخری بڑی وجہ مذہب اور بدعنوانی تھی۔ روم کے وسط میں سیزر، آگوسٹس اور دوسرے شہنشاہوں کے بنائے ہوئے مندر تھے، سوائے اس کے کہ وہ ایک حقیقی دیوتا کی نہیں بلکہ رومن پینتھیئن کی پوجا کرنے کے لیے بنائے گئے تھے، نہ کہ ایک حقیقی دیوتا کی پوجا کرنے کے لیے۔ یہ دیکھتے ہوئے کہ روم پہلے سے ہی ایک ترقی یافتہ شہر تھا، حالانکہ اس کے ابتدائی دور میں نئے گرجا گھروں کی تعمیر اور پرانے مندروں کو توڑنا اچھا خیال نہیں تھا، اور یقیناً یہ مقامی سینیٹرز اور سیاستدانوں کی خوشی کا باعث ہرگز نہیں تھا۔ قسطنطنیہ میں قسطنطین کے پاس کسی حد تک صاف ستھری سلیٹ میسر تھی۔ وہ گرجا گھر اور کوئی بھی دوسری چیز اپنی مرضی کے مطابق بنا سکتا تھا۔ لوگوں کی مخالفت میں فساد کرنے کی فکر کے بغیر وہ عیسائی خاندانوں کو اس شرط پر زمین دے سکتا تھا کہ وہ کام کرنے کے لیے شہر چلے جائیں، جبکہ اس نے سینیٹرز کو آنے اور اس کے ساتھ شامل ہونے کے لیے ادائیگی کی۔ وہ وہاں روم سے بھی زیادہ با اختیار تھا۔ دوستوں، امید کرتے ہیں کہ روم سے متعلق ہسٹوریکل سیریز کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوا ہو اور ہماری یہ کاوش آپ کو پسند آئی ہو تو براہ مہربانی ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجئے گا تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک پہنچ جائے۔